अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको पंजाब के मशहूर शहर जिला मुल्तान की एक ऐसी खूनख्वार दुश्मनी के बारे में बताएंगे जिस दुश्मनी ने घरों के घर और नस्लों की नस्लें उजाड़ कर रख दी। यहाँ पर एक दिलचस्प बात आपको बताते चलें कि इस दुश्मनी का आगाज बहुत ही अजीबोगरीब तरीके से हुआ था। इस वीडियो में आप उस दुश्मनी की तमाम तर तफसीलात जान सकेंगे। मुल्तान के जिस मशहूर बदमाश का आज हम जिक्र करने जा रहे हैं उसके मुतालिक तो आपने बहुत कुछ सुन रखा होगा। उस निहायत खतरनाक बदमाश ने एक साबिक वफाकी वजीर के साथ टक्कर ले ली, जिसके बदले में मुल्तान में एक बहुत बड़ी दुश्मनी का आगाज हुआ और उस दुश्मनी के नतीजे में उस बदमाश ने 2 इनकाउंटर स्पेशलिस्ट DSP और उसके साथ साथ 11 पुलिस वालों को भी कत्ल कर दिया था। उस शख्स ने अपनी जिंदगी में 7 पुलिस मुकाबले किए, लेकिन आखिर में उसका अंजाम क्या हुआ, ये तमाम तर तफसीलात जानने से पहले हमारा YouTube चैनल सियासत टीवी सब्सक्राइब कर लें और साथ दिए गए बेल आइकन को भी दबा दें ताकि इस तरह की मजीद वीडियोस आप तक पहुंचती रहा करें। तो चलिए वीडियो का बाकायदा आगाज करते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको मुल्तान के मशहूर बदमाश माजा जाट के बारे में बताएंगे, जो कि किसी वक्त में एक स्कूल टीचर था और दुश्मनी जैसे कामों से उसका कोई लेना देना नहीं था। यहाँ पर आपको बताते चलें कि माजा जाट ने जराइम की दुनिया में कदम अपने बाप के कत्ल के बाद रखा था। माजा जाट के वालिद से 2001 में मुल्तान थाना कैंट के SHO जमील वेनस ने 4 एकड़ जमीन खरीदी थी। उस SHO ने कुछ रकम मौका पर अदा कर दी, जबकि कुछ रकम बाद में देने का वादा किया। लेकिन दोस्तों मुकर्ररा वक्त गुजरने के बाद जमील वेनस SHO ने माजा जाट के बाप को बाकी रकम अदा न की। जब उसके बाप ने SHO से बाकी रकम का मुतालबा किया तो उस SHO ने उसके वालिद पर नाजायज मुकदमात बनाकर उसे जेल में बंद करवा दिया। माजा जाट के वालिद पर उस दौरान बदतरीन तशद्दुद करने के साथ साथ उसे जेल में ही मार दिया गया। और सोने पर सुहागा ये कि माजा जाट के वालिद के कत्ल के बाद SHO जमील वेनस ने उसके वालिद का कत्ल माजा जाट पर ही डालते हुए उस पर मुकदमा दायर कर दिया। माजा जाट भी अपने वालिद के कत्ल के मुकदमे में तकरीबन 2 साल तक जेल में रहा, लेकिन सबूत न होने की बिना पर अदालत ने उसे बाइज्जत बरी कर दिया। दोस्तों जेल से बाइज्जत बरी होने के बाद माजा जाट ने मुल्तान के कैंट इलाके में जमील वेनस SHO को फायरिंग करके कत्ल कर दिया। ये वकूआ तब पेश आया जब SHO जमील वेनस और उसके 4 एहलकार साथी गश्त पर जा रहे थे। इसी दौरान माजा जाट ने उनका रास्ता रोका और फायरिंग करते हुए 4 पुलिस एहलकारों समेत उस SHO को मौत के घाट उतार दिया। ये वारदात करते ही माजा जाट मौका से फरार हो गया, जबकि दूसरी तरफ जमील वेनस SHO का बड़ा भाई खानेवाल की एक यूनियन कौंसिल का उस वक्त नाज़िम था और यह शख्स उस वक्त खराज ग्रुप में शामिल था। खराज ग्रुप उस वक्त हुकूमत का हिस्सा हुआ करता था। खराज खानदान ने उसकी बहुत मदद की। दोस्तों माजा जाट के फरार होते वक्त उसके साथ उसके 3 साथी भी शामिल थे, जिनके नाम नवीद, तोमान और अरशद थे। ये तीनों भी जट बरादरी से ताल्लुक रखते थे। उस मफरूरी के दौरान उस ग्रुप ने चोरी, डकैती जैसी वारदातें करना भी शुरू कर दी थी। दूसरी तरफ कत्ल होने वाले SHO और जमील वेनस के भाई सोहेल वेनस ने अपना सियासी असर और सूख इस्तेमाल करते हुए पुलिस पर खूब प्रेशर डलवाया और अपने भाई के कातिलों के खिलाफ कार्रवाइयां तेज करवा दी। आखिरकार पुलिस ने उस ग्रुप का सुराग लगाते हुए माजा जाट और उसके ग्रुप के खिलाफ एक बहुत बड़ा ऑपरेशन किया, जिसमें पुलिस के तकरीबन 20 एहलकार शामिल थे। एक बहुत बड़ा पुलिस मुकाबला हुआ, जिसके नतीजे में माजा जाट के 2 करीबी साथी कत्ल हो गए, जबकि दूसरी तरफ माजा जाट ग्रुप की तरफ से तकरीबन 7 पुलिस एहलकारों को कत्ल कर दिया गया। कहा जाता है कि माजा जाट ग्रुप से ताल्लुक रखने वाला एक करीबी साथी नोमी जाट, जो के हैंड ग्रेनेड वगैरह खुद तैयार करता था, उसने पुलिस के हमला आवर होने से पहले ही तैयारी मुकम्मल कर रखी थी। जैसे ही पुलिस मुकाबला शुरू हुआ तो उस शख्स ने दस्ती बमों से पुलिस पर हमला कर दिया। हैंड ग्रेनेड के साथ हमला करने की पुलिस को बिल्कुल भी तवक्को नहीं थी, जिसकी वजह से पुलिस मैदान छोड़कर भाग निकली। उस पुलिस मुकाबले के बाद माजा जाट और उसका सारा ग्रुप मौका पाकर फरार हो चुका था, जबकि दूसरी तरफ खराज ग्रुप सोहेल वेनस की खूब हमायत कर रहा था। खराज ग्रुप की इलाके में काफी बदनामी हो चुकी थी और लोग उनके खिलाफ बातें करना शुरू हो गए। इसी रंजिश में खराज ग्रुप ने अपने कुछ साथी बंदे इस्तेमाल करते हुए माजा जाट ग्रुप का सुराग लगाया और खानपुर के एक नवाही इलाके में उन दोनों ग्रुपों ने मिलकर माजा जाट ग्रुप के 4 लोगों के खिलाफ कार्रवाई की।
پہلے ان دونوں گروپوں نے مل کر ماجا جٹ گروپ کو چاروں طرف سے گھیراؤ کیا، پھر اس پر فائرنگ کی۔ اس حملے میں ماجا جٹ گروپ کے 2 لوگ قتل ہوئے، جبکہ دوسرے مخالفین 2 گروپوں کو یہ شک تھا کہ ہم نے ماجا جٹ اور اس کے قریبی ساتھی مانا جٹ کو قتل کر کے پھینک دیا ہے، لیکن یہ دونوں شخصیات موقع سے فرار ہو چکی تھی۔ دوستو یہاں پر آپ کو بتاتے چلیں کہ اس دشمنی میں اب تک تقریباً 18 کے قریب لوگ قتل ہو چکے تھے، جبکہ دوسری طرف 27 پولیس والے بھی مارے جا چکے تھے۔ اس واقعے کے بعد ماجا جٹ نے ملتان کے ایک اور مشہور اشتہاری نادر قریشی کے پاس پناہ لی تھی۔ یہ شخص ملتان شہر کا اس دور کا ایک بدنام زمانہ اشتہاری تھا، اور یہاں پر آپ کو ایک اہم بات بتاتے چلے کہ اس اشتہاری نادر قریشی نے شاہ محمود قریشی کو بھی اغوا کیا تھا، اور انہی وقتوں میں شاہ محمود قریشی کے اغوا کا مقدمہ بھی اس شخص پر چل رہا تھا۔ مشہور اشتہاری نادر قریشی قتل اور اقدام قتل کی وارداتوں میں ملوث ہونے کے ساتھ ساتھ پولیس کو تقریباً 250 مقدمات میں انتہائی مطلوب تھا۔ اس شخص نے شاہ محمود قریشی کو الیکشن میں شکست ہونے کے بعد اغوا کیا تھا، جبکہ ماجا جٹ اور نادر قریشی کی ملاقات ایک جیل میں ہوئی تھی، اور یہ ملاقات بہت جلد ایک گہری دوستی میں تبدیل ہو گئی۔ دوستو یہاں پر آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ ساری انفارمیشن خادم مشہور سب انسپیکٹر سے لی گئی ہے، جو کہ اس وقت ایک تھانے میں سب انسپیکٹر ہونے کے ساتھ ساتھ اس سارے معاملے کے تفتیشی بھی تھے۔ انفارمیشن کے مطابق نادر قریشی اور ماجا جٹ کے لوگوں نے مل کر ایک بہت بڑا گروپ بنایا، جبکہ نادر قریشی کو ملتان کے کچھ بڑے سیاستدانوں کی پشت پناہی بھی حاصل تھی۔ نادر قریشی اور ماجا جٹ نے مل کر وینس اور خراج گروپ کے خلاف کئی کارروائیاں کروائیں۔ وقتاً فوقتاً ایک دوسرے پر حملے بھی ہوتے رہے، اور اس سے کئی جانیں بھی جاتی رہیں۔ سن 2004 میں ماجا جٹ اور اس کے ساتھیوں نے ایک منصوبے کے تحت خانوال کے ایک علاقے میں وینس گروپ پر حملہ کر دیا۔ اس قاتلانہ حملے میں تقریباً 14 کے قریب لوگ مارے گئے، اور اس حملے کے نتیجے میں ملتان شہر کو جگہ جگہ سے سیل کر دیا گیا۔ پورے ملتان شہر میں خوف و ہراس پھیلنے کے ساتھ ساتھ پولیس نے سارے شہر کو گھیر لیا تھا۔ ہر طرف ماجا جٹ اور اس کے ساتھیوں کی نگرانی کرتے ہوئے پولیس پوری کوششیں کر رہی تھی کہ اس گروپ کو گرفتار کر لیا جائے۔ ہر جگہ پر ان لوگوں کی تصاویر کے پوسٹر لگا دیے گئے، اور اس وقت کے آئی جی پنجاب نے ماجا جٹ کے سر کی قیمت 70 لاکھ روپے مقرر کر دی۔ انعامی رقم اور پوسٹر لگنے کے بعد ایک عابد نامی شخص نے ماجا جٹ گروپ کی آئی جی کو مخبری کر دی۔ مخبری ہوتے ہی پولیس نے ایک بہت بڑی ٹیم تیار کی اور ماجا جٹ گروپ کے خلاف ایک گرینڈ آپریشن شروع کر دیا گیا، لیکن اس دفعہ ماجا جٹ اور اس کے ساتھی پولیس کے خلاف زیادہ دیر نہ لڑ سکے، اور یہ پولیس مقابلہ شروع ہوتے ہی اس کا قریبی ساتھی مانا جٹ قتل ہو گیا، اور اس چیز کو دیکھتے ہوئے ماجا جٹ نے پولیس کو گرفتاری دی۔ جیسے ہی ماجا جٹ نے گرفتاری دی تو 2 ڈی ایس پی جن کے نام امان اللہ اور ڈی ایس پی اکرام، جو کہ انکاؤنٹر اسپیشلسٹ تھے، انہوں نے ماجا جٹ کو بری طرح سے مارنا پیٹنا شروع کر دیا۔ لیکن دوستو یہاں پر آپ کو بتاتے چلیں کہ مار کھاتے ہوئے ماجا جٹ نے قریب کھڑے ایک پولیس کانسٹیبل سے رائفل چھینی اور ان دونوں ڈی ایس پیز کو موقع پر فائرنگ کر کے قتل کر دیا، جبکہ اسی اثناء میں باقی پولیس اہلکاروں نے ماجا جٹ پر اندھا دھند فائرنگ کر کے اس سے بھی موت کے گھاٹ اتار دیا۔ دوستو ماجا جٹ کے قتل کے بعد اس کے 18 سالہ بیٹے کو بھی پولیس نے گرفتار کرنے کی بھرپور کوشش کی، لیکن اس کا بیٹا علاقے کو چھوڑ کر جا چکا تھا۔ دوستو آج کی اس کہانی کے بارے میں آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹس باکس میں ضرور کیجیے گا۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل سیاست ٹی وی سبسکرائب کر لیں۔ بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔